बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंटरनेशनल प्राइम टाइम में बात करेंगे इंटरनेशनल ख़बरों के साथ, तमाम की तमाम सिर्फ़ और सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले हम शामिल करेंगे यूनाइटेड किंगडम को, बरतानिया को, जहां पर आपको मैंने कल बताया था कि जो ऋषि सुनाक हैं उन्होंने कहा था कि ईरान का मामला हम ऐसे नहीं छोड़ देंगे कि जो उन्होंने हमारा सबसे कीमती आदमी जो नायब वज़ीर दिफा बन गया था ईरान में जाके उसको मार दिया है, तो ये अनपनिश्ड नहीं रहेगा, इसकी सज़ा ज़रूर दी जाएगी। और अब जो खबरें हमारे सामने आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि ऋषि सुनाक ने अपने बरतानिया के सफ़ीर को वापस बुलाने का फ़ैसला कर लिया है। यानी कि आप दूसरे अल्फाजों में कह सकते हैं कि बरतानिया और ईरान के सफ़ारती ताल्लुकात के अंदर एक बहुत बड़ा ब्रेक कह लें या टूटने की बात कह लें यहाँ पर हो रहा है। क्योंकि अगर सफ़ीर को आप वापस बुला लेंगे तो सफ़ारती ताल्लुकात ख़त्म हो जाएंगे। और ये फ़ैसला जो है नायब वज़ीर दिफा, देखें अब इसके ऊपर दुनिया कुछ भी कहे और ऋषि सुनाक कह रहे हैं कि जी हमारा आदमी मार दिया, उनका आदमी मार दिया, ये वो सच कह रहे हैं, ये बात वो सच कह रहे हैं। लेकिन ये सोचने की बात है कि एक आदमी जो बरतानिया का शहरी था वो बन गया नायब वज़ीर दिफा, डिफेंस मिनिस्टर ऑफ ईरान। तो उसने जो गद्दारी, देखें बात यह है, जो बरतानिया के वो लेते हैं सिटीज़नशिप या वो लेते हैं, उनको पता है कि वो वहाँ की जो मलका होती है उससे वफ़ादारी का हल्फ लेते हैं। वो कहते हैं कि जी मैं मरते दम तक मलका का वफ़ादार रहूँगा। मलका कह लीजिए, बादशाहत कह लीजिए, रॉयल कह लीजिए, जो उनकी बादशाहत है, सल्तनत है, उसकी वो वफ़ादारी का हल्फ लेते हैं। तो ये इस बंदे ने जो कि नायब वज़ीर दिफा था ईरान का, वो उस हल्फ में था जहाँ उसने शाही सल्तनत बरतानिया की हल्फ। तो इसमें गद्दारी का आंसर होगा कहीं ना कहीं, इसमें कोई शक नहीं है कि इसने कुछ ना कुछ गड़बड़ की होगी, इससे इसको फांसी मिली। लेकिन बहरहाल इसके ऊपर जो वो है ईरान, उसने फांसी दे दी। और बरतानिया अगर हमारा आदमी मार दिया तो जाहिर सी बात है वो उसका आदमी था, ये बात भी फैक्ट है। ओके, बरतानिया की बात करते हुए हम बरतानिया की एक बात और शामिल कर लेते हैं, और वो ये है कि बरतानिया अपने इंतहाई कीमती 14 बैटल टैंक्स जो हैं वो भेज रहा है, मज़ीद आर्टिलरी भी भेज रहा है, मज़ीद चीज़ें भी भेज रहा है। लेकिन ये टैंक्स जो हैं ये आपने जो देखे होंगे कोसोवो के अंदर, बोस्निया के अंदर, इराक के अंदर, ये वो वाले टैंक्स हैं। जब वो जंग हुई थी तो आपने जो टैंक्स देखे होंगे ये बहुत ही मखसूस और ख़ास किस्म के टैंक होते हैं, जो टैंक दूसरे टैंक को तबाह कर सकता है। अगर इसके सामने टैंक आ जाए तो ये दूसरे टैंक को उड़ा सकता है। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि टैंक को टैंक से उड़ने की उम्मीद नहीं होती है कि ये टैंक दूसरे टैंक को उड़ा देगा। लेकिन ये इसमें कमाल है कि ये टैंक जो है सामने वाले टैंक को तबाह बर्बाद कर सकता है। ये टैंक्स जो हैं इसके बारे में रशिया ने कहा था, वार्न किया था कि आप ये हरकत नहीं कीजिएगा, जिस पर ऋषि सुनाक ने कहा कि मैंने सुना है, उसने मुझे मना किया है, बट वी आर नॉट गोइंग टू स्टॉप, हम भेजेंगे, हम उसको जो रूस है उसको मारने के लिए अगर कुछ भी करना पड़े तो हम करेंगे। एक बीच में दरमियान में आपको खबर दे देता हूँ, वो ये है कि अमेरिका ने कहा है कि हम लॉन्ग स्टैंडिंग डिफेंस पार्टनरशिप करना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ शराकत दारी करना चाहते हैं डिफेंस की, और वो हमारे साथ एक शराकत दारी या दोस्ती कुछ भी कह लीजिए। क्योंकि इस टाइम पाकिस्तान जहाँ पर मुआशी तौर पर एक कमज़ोर मुल्क है, तो उस वजह से वो बहुत ज़्यादा कीमती मुल्क भी है दुनिया के लिए। क्योंकि इस टाइम अगर कोई भी किसी किस्म की भी सपोर्ट पाकिस्तान को देगा तो पाकिस्तान जो है वो उस तरफ राग़िब हो जाएगा। और अगर डिफेंस की बात हो या मुआशी मामला की बात हो तो पाकिस्तान को इस टाइम एक किसी भी तरीके से हमको एक बूस्टर चाहिए, वो कहीं से भी मिल जाए। लेकिन अगर अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका से हमें क्या मिल सकता है, यानी कि यहाँ पर आप मुझे पूछ सकते हैं कि अगर डिफेंस स्टैंडिंग मिलती है तो हम उसमें से क्या हासिल कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि इस पूरे खेल के अंदर अगर हम यूएस के सामने कोई चीज़ रख सकते हैं तो ये रख सकते हैं कि अगर आपने हमारे साथ डिफेंस डील करनी है, अगर आपने ये शराकतदारी करनी है जो आप कह रहे हैं, और इसमें आपने हमसे ईमानदारी करवानी है, तो फिर जो है कश्मीर के मसले को आप हल करने के लिए आगे बढ़ें। और अगर ये मसला हल हो जाता है तो हमारी डिफेंस स्टैंडिंग जो है वो भी फेयर हो जाएगी यूएस के साथ। यूएस का एक दोस्ती की बात भी हम मान लेंगे कि हाँ दोस्ती उसने निभाई है। दूसरी भारत के साथ भी हमारे जो सेटलमेंट हैं वो हो जाएंगे। क्योंकि अभी मैं देख रहा था उनकी जो मीडिया है वो कवर कर रहा है कि पाकिस्तान जो है वो महसूस नहीं कर रहा कि वो हम लोग एक कीमती मुल्क हैं। देखिए मामला ये नहीं है,
کہ بھارت قیمتی ملک ہے یا نہیں، معاملہ یہ نہیں ہے. معاملہ یہاں پر جو ہے ایک خودداریت کا بھی ہوتا ہے، معاملہ کچھ اور بھی ہوتا ہے. تو اس کو بائی پاس کر کے جو شہداء کے قربانیاں ہیں، جو ہمارے کشمیری بھائی ہم سے امید لگائے بیٹھے ہیں، اس کے اوپر پاؤں رکھ کے تو نہیں چل سکتے. تو لہٰذا یہاں پر ہم امید کرتے ہیں کہ جو امریکہ ہے وہ کشمیر کے معاملے پہ بات کرے گا بھارت سے، اور پریشر ڈالے گا کہ اس مسئلے کو جو ہے وہ حل کیا جائے. تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں ہم لوگ روس اور یوکرین وار کی. آپ جانتے ہیں کہ یوکرین وار اور جو روس وار ہے وہ چل رہی ہے، اور یوکرین نے پہلے ڈیفنس پہ توجہ دی، اب وہ اٹیکس کے اوپر بھی توجہ دے رہا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو یورپ خوف کے عالم میں بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. آپ کہتے ہیں یورپ خوف میں کیوں ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ لوکیشنز ایسی ہیں کہ اگر نشانہ چوک جائے تو وہ کسی یورپ کے ملک میں گرتا ہے. نشانہ خطا یا نشانہ ڈبل یا نشانہ جان بوجھ کے بھی لیا جائے، بعض اوقات جان بوجھ کے بھی ہوتا ہے، کیونکہ یوکرین چاہتا ہے کہ اس کا یا کوئی بھی ایسا راکٹ اور کوئی بھی ایسی چیز یورپ میں گر جائے. یہ یوکرین بھی چاہتا ہے تاکہ اس کا الزام روس پہ لگایا جائے، اور روس جو ہے وہ دیکھتا ہے کہ کون سا ملک جو ہے زیادہ انفرینڈلی ہو رہا ہے، تو ایک آدھ ٹیکہ جو ہے تھوڑا بہت آپ کو پتا ہے جو جس کو کہتے ہیں نا ویکسینیشن دینی پڑتی ہے. لیکن یہاں پر کچھ چیزیں ایسی ہو رہی ہیں کہ جو قدرتی بھی ہو رہی ہیں. جیسے فار ایگزامپل مولدووا میں کیا ہوا، راکٹ گزرا. اب پتہ نہیں یوکرین کو روس نے مارا یا روس کو یوکرین نے مارا، راکٹ گزرا، راکٹس گزرے تو یہ راکٹ تو نہیں مگر اس کی جو ڈبریز ہیں وہ اس کنٹری میں فال کر گئی، نارتھ کے اندر، مولدووا کے اندر. اور میں آپ کو بتاؤں حقیقت یہ ہے کہ مولدووا یا یورپ جو ہے نا وہ پاکستان نہیں ہے، یا وہ افغانستان نہیں ہے، یا وہ ملک نہیں ہے جن کے اندر دل اور جگر بھی ہوتا ہے. یہ وہ ملک ہیں جن کے اندر اگر ڈبریز گر جائیں ان کے لیے وہ ایٹم بم کے برابر ہوتے ہیں، ایٹم بم یاد رکھیے گا. تو مولدووا میں یہ جو ڈبریز گری ہوں گی اور جو ان کی حالت ہوئی ہوگی وہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں. جب ہم افغانستان کی بات کر رہے ہیں تو میں آپ کے سامنے یہ سابق رکن پارلیمان مرسل نبی زادہ کی جو تصویر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس کو اب قصور کیا ہوگا میں کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ اشرف غنی کی کیبنٹ میں تھی یا کوئی بھی تھی، اس سے درکنار ہم انسانیت کی بات تو نہیں چھوڑ سکتے. ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ اشرف غنی کے اگر کیبنٹ میں تھا تو اس کو سب کو پھانسی دے دو. نو ناٹ ایٹ آل. تو یہاں پر افغانستان میں سابق رکن پارلیمان کو، اس خاتون کو گھر میں گھس کے جو ہے وہ گارڈ سمیت مار دیا گیا، اس کے بھائی کو زخمی کر دیا گیا. یہ کسی طور بھی انسانیت نہیں ہے. اب اس کا جو وہ ہے کریڈٹ وہ اگر داعش لیتا ہے یا کوئی بھی لیتا ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ہم اس کو بہت زیادہ کنڈیم کرتے ہیں. ان لوگوں کو نشانہ بنانے کا پلان ہی کیوں کرتے ہیں پتہ نہیں، میرا نہیں خیال. کیونکہ اگر داعش ہے تو وہ طالبان سے ڈیل کرے، ٹھیک ہے نا، اور ٹی ٹی پی ہے تو پاکستان اس کو دیکھ لے گا. لیکن اس قسم کے لوگوں کو ٹچ کرنا میری سمجھ سے بالکل بالا تر ہے. افغانستان کو سیکورٹیز کے اوپر توجہ دینی پڑے گی. آخری میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں کیونکہ یہ بات آپ نے میڈیا میں دیکھ لی ہے کہ 72 افراد کو لے کر، ٹوٹل 72 افراد کو لے کر نیپال کا جہاز جو ہے وہ لینڈ کرتے ہوئے حادثے کا شکار ہو گیا. اور پہلے خبر آئی کہ 40 افراد، اس کے بعد خبر آئی کہ تقریباً 65 افراد. لیکن اب جو ایئرپورٹ ذرائع اور جو نیپال کے ہاسپٹل بتا رہے ہیں، سرکاری ٹی وی بتا رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 72 میں سے 70 افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، اور 2 جو ہیں مسافر وہ معجزاتی طور پر محفوظ رہے ہیں. تو یہ 2 جو اب لاسٹ فگر آئی ہے وہ 70 افراد کے مرنے کی ہے. اس غم کی گھڑی میں، اس دکھ کی گھڑی میں پاکستان کی عوام کی طرف سے میں بہت زیادہ نیپال کی عوام کے ساتھ جو ہے اپنی ایک سمپتھی دیتا ہوں اور بہت دکھ کا اظہار کرتا ہوں. پاکستان اس درد میں اپنے نیپالی بھائیوں کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو اس میں جو بھی لوگ، بچے، عورتیں، بوڑھے، جوان، جو بھی اس میں مرے ہیں، ہم ان کے گھروں کو اپنی طرف سے بہت ہی دکھ کا اظہار کرتے ہیں، اور اللہ جو ہے ان کو صبر دے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.